अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अमेरिका से जावेद राठौर हाज़िर हूँ। दोस्तों, मैं कम अज़ कम मेरा ख़्याल है 3 माह के बाद ये व्लॉग कर रहा हूँ। और इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी, उसकी वजह ये है कि मैं देख रहा हूँ कि इस वक्त पाकिस्तान शदीद ख़तरात की लपेट में है और मैं उन ख़तरात का अहाता करना चाहता हूँ। और काफ़ी अरसा मैं व्लॉग नहीं कर सका, उसके लिए माज़रत चाहता हूँ। और उसकी वजह यह है कि मैं पाकिस्तान गया था और वहाँ अक्सर वक्त सफ़र में गुज़रता था और दौरान सफ़र व्लॉग करना ज़रा मुश्किल था। तो मैं वापस आ गया हूँ अमेरिका। और अमेरिका आके जब आप चीज़ों को एक दूसरे पर्सपेक्टिव से देखते हैं, एक गैर जानबदार ऐनक से देखते हैं, हालात का तज्ज़िया करते हैं, तो आपको बहुत सारी चीज़ें समझ आती हैं जो आपको ग्राउंड पे बैठ के समझ नहीं आती। दोस्तों, ये तो मालूम है कि पाकिस्तान का अज़ली दुश्मन जो है वो हिंदुस्तान है। और हिंदुस्तान कई साल से, बल्कि दहाइयों से पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रहा है। पहले तो इसने पाकिस्तान को दोलख्त किया, बानी मुक्ति बनाई, और हमारी जो पॉलिटिकल इंटरनल क्राइसिस थे उनको एक्सप्लॉइट किया और हमारी गलतियों से फ़ायदा उठाया। अब भी यही सूरत हाल है कि भारत बराह रास्त जंग के बजाय वो अपनी एक प्लानिंग के तहत हमारी गलतियों से फ़ायदा उठाते हुए अपने ख्वाबों की तकमील चाहता है। ये तो आपने देखा होगा कि कई साल पहले यूरोप में कई हिंदुस्तान के लोग जो है वो सामने आए थे, जिन्होंने कई वेबसाइट्स बना रखी थी दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों में, जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा करते थे। अब पाकिस्तान का डिफेंड करने वाली जो है पाकिस्तान आर्मी है, ज़ाहिर है। और पाकिस्तान आर्मी से हिंदुस्तान काफ़ी हद तक खौफज़दा भी था। लेकिन हिंदुस्तान ने यह फ़ैसला किया कि पाकिस्तान की आर्मी और आवाम के दरमियान दूरियां पैदा करनी है। हिंदुस्तान की तो यह ख्वाहिश थी, लेकिन हमारे हुक्मरानों की गलतियों ने, पॉलिसियों ने हिंदुस्तान की यह ख्वाहिश पूरी कर दी। और इस वक्त मेरा ख्याल है कि जितना पाकिस्तान आर्मी और पाकिस्तानी अवाम के दरमियान एक अदम एतमाद की फ़ज़ा है, शायद पाकिस्तान की 76 साल तारीख में कभी ऐसा नहीं था। अब ऐसे हालात में ये देखें कि ईरान ने जो पाकिस्तान पर हमला किया, पाकिस्तान ने रिटेलिएट किया, और फिर उसके बाद जो है दोनों मुल्कों के अवाम ने, इंटेलिजेंसिया ने, सब ने ये कहा कि दोनों मुल्क भाई भाई हैं, इनको आपस में नहीं लड़ना चाहिए। तो दोनों मुल्कों के वज़राए ख़ारजा की बात हुई और मामला सेटल हो गए। लेकिन उसके बाद फिर अचानक ही 2 दिन पहले 9 पाकिस्तानियों को ज़बह कर दिया गया ईरान के अंदर। फिर आपने देखा कि रावलाकोट के अंदर किसी शख्स को कत्ल किया गया, लोगों ने उसके ऊपर प्रोटेस्ट किए। लेकिन अभी खबर सामने आई है कि रा के किसी एजेंट ने उसको किया। इसी तरह पाकिस्तान में भी टारगेट किलिंग जो है वो रा कर रहा है, और रा की ये कैपेसिटी है। उसने इस तरह की किलिंग्स कनाडा में भी की हैं, अफ्रीका में भी की हैं, और ज़ाहिर है वो पाकिस्तान में भी कर सकता है। तो अब ये देखें कि अगर इन सारे डाट्स को आप मिलाएंगे तो आप ये देखें कि इस वक्त जो पाकिस्तान की जो सूरत हाल है वो कितनी वल्नरेबल हो चुकी है। और बिलखसूस अभी जो इलेक्शंस आने वाले हैं, और आज इतवार है, और आज ही आपने देखा कि जिस तरह लोगों ने रैलियां निकाली हैं पीटीआई के हक़ में, इमरान खान के हक़ में, उससे तो नज़र ये आता है कि पाकिस्तान की अक्सरियत जो है आवाम की, वो पीटीआई के साथ है। हालांकि पीटीआई से निशान भी ले लिया गया, उनके लीडर को जेल में डाल दिया गया, और अब शायद उनको फांसी देने की या सजाए मौत सुनाने की कोशिश हो रही है, या प्लान बन चुका है पहले ही। तो अगर ऐसा होगा तो उसका क्या रद्द अमल होगा? इलेक्शंस में धांधली होगी, उसका क्या रद्द अमल होगा? क्या हम 71 को भूल गए हैं? 71 वाला कोई और वाक़या नहीं हो सकता? मैं समझता हूँ कि जो लोग इस वक्त इक़्तिदार के अंदर हैं या जो हुकूमत को कंट्रोल कर रहे हैं, उनका ये फ़र्ज़ है कि वो देखें
کہ پہلے پاکستان ٹوٹا تھا تو کیوں ٹوٹا تھا، کیا غلطیاں ہوئی تھیں ہمارے پیش روؤں سے، کیا وہ غلطیاں آپ دوبارہ نہیں دہرا رہے؟ مجھے تو یہ لگتا ہے کہ یا تو آپ جان بوجھ کے وہ غلطیاں دہرا رہے ہیں، تاکہ آپ چاہتے ہی ہیں جس طرح اس وقت لوگ کہتے تھے مغربی پاکستان کے، جی بنگالی ہمارے اوپر جو ہے ایک بوجھ ہے، ان کو الگ ہونا چاہیے. یا تو آپ اسی طرح سمجھتے ہیں کہ پنجاب کے ساتھ جو باقی صوبے ہیں، بلوچستان ہے، فرنٹیئر ہے، سندھ ہے، آزاد کشمیر ہے، گلگت بلتستان ہے، وہ آپ پر بوجھ ہیں اور آپ ان کو الگ کرنا چاہتے ہیں. اور یا پھر آپ اتنے جو ہے وہ سیاسی بصیرت سے ناآشنا ہیں، حالات سے ناواقف ہیں کہ آپ کو اندازہ ہی نہیں کہ آپ ملک کو کس طرف لے جا رہے ہیں. مسلسل ملک کو ایک ریگریشن کی طرف، ایک تباہی کی طرف، ایک بربادی کی طرف، ایک انسرٹینٹی کی طرف لے جا رہے ہیں. ایک شخص تھا جس کو آپ بڑے شوق سے لائے، اس کے ساتھ آپ کی نہیں بنی، اس نے غلطیاں کی ہوں گی، لیکن اس کا حل یہ نہیں تھا کہ اس کو اٹھا کے پھینک دیا جائے. اگر وہ اپنا وقت پورا کرتا تو شاید لوگ احتساب کرتے. آپ نے ایسا نہیں کرنے دیا، آپ نے خود احتساب کرنے کی ٹھان لی، چونکہ آپ کے پاس اقتدار ہے، آپ کے پاس طاقت ہے، ڈنڈا ہے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ سارے معاملات جو ہے وہ طاقت کے ذریعے حل ہو جائیں گے، ڈنڈے کے ذریعے حل ہو جائیں گے. دنیا میں کبھی بھی کوئی معاملات جو ہے وہ ڈنڈے کے ذریعے حل نہیں ہوتے. وقتی طور پر آپ کو تشفی ہوتی ہے، حالات کو کنٹرول کرتے ہیں، لیکن مستقل حل جو ہے وہ ایک پروسیس کے تحت ہوتا ہے، وہ ڈائلاگ کے ذریعے ہوتا ہے، اور وہ انصاف کے ذریعے ہوتا ہے، وہ رول آف لا کے ذریعے ہوتا ہے. آپ نے ملک کے اندر رول آف لا کو تو ختم کر دیا، انصاف کی تو دھجیاں بکھیر دی. ہماری عدالتیں، ہمارے ججز، ان کی بات پر کوئی کان نہیں دھرتا، ان کی کوئی کریڈیبلٹی نہیں رہی. ہماری سیاسی جماعتوں کی بھی کوئی کریڈیبلٹی نہیں رہی، سیاسی لیڈروں کی بھی کوئی کریڈیبلٹی نہیں رہی. آپ کی کریڈیبلٹی تھی تو اس کو بھی آپ نے بری طرح جو ہے وہ تباہ کر دیا، ختم کر دیا. تو اب پیچھے کیا رہ گیا؟ نہ عدلیہ کی کوئی توقیر ہے، نہ اسٹیبلشمنٹ پاکستان آرمی کی کوئی توقیر ہے، نہ سیاسی جماعتوں کی کوئی توقیر ہے. تو پھر کون چلائے گا ملک کو؟ آپ کیوں یہ نئے روز تجربے کرتے ہیں اور ملک کو تباہی کی طرف لے جاتے ہیں؟ برائے کرم ملک کے اندر انصاف اور آئین کے مطابق معاملات کو چلنے دیجیے اور آپ اپنا کام کیجیے جو آپ کا کام ہے. آپ خود ہی جو ہے وہ معیشت دان بھی بن گئے، آپ سیاست دان بھی بن گئے، آپ سارا کچھ بن گئے. جناب ایسا نہیں ہے. اگر آپ کے پاس طاقت آ گئی، ڈنڈا آ گیا، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ کے پاس ساری صلاحیتیں ہیں، سارے ریسورسز ہیں، ساری چیزوں کو آپ سمجھتے ہیں. بالکل نہیں. یہ تو آپ خوابوں کی دنیا میں رہ رہے ہیں اور پتہ نہیں کیسے ملک کو چلا رہے ہیں. ایسے ملک کبھی نہیں چلتے، بلکہ ملک تباہ ہو جاتے ہیں. آپ غور کریں اپنے کنڈکٹ کے اوپر، اپنی غلطیوں کو بار بار نہ دہرائیں جو آپ کے پیش رو نے دہرائی تھیں. آپ غلطیوں سے سبق سیکھیں، کیونکہ مومن جو ہے ایک سوراخ میں 2 بار نہیں ڈسا جاتا، لیکن آپ بار بار ڈسے جا رہے ہیں. میں جو یہ مختصراً تجزیہ پیش کیا، بہت ساری اور چیزیں ہیں ڈیٹیلز میں، لیکن میں نے چند پوائنٹس آپ کے سامنے رکھے ہیں اس لیے کہ آپ کو سمجھ آ جائے، اور اسی لیے میں ویلاگ کر رہا ہوں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت ضروری ہے یہ باتیں آپ تک پہنچانا اور قوم تک پہنچانا، کہ دشمن اس وقت اس طاق میں ہے کہ کس وقت آپ کے اندر جو ہے خانہ جنگی ہو اور وہ اپنا کردار ادا کرے. اور اس نے گراؤنڈ ورک کافی کر لیا ہے، اور اس میں آپ نے بھی، میں یہ نہیں کہوں گا کہ آپ نے جان بوجھ کر، لیکن مجھے لگتا ہے کہ آپ نے اپنی حماقتوں کی وجہ سے، اپنی غلطیوں کی وجہ سے دشمن کے جو ارادے ہیں ان پر عمل درآمد کرنے میں آسانی بنائی ہے، آسانیاں پیدا کی ہیں. خدا را آپ جو ہے وہ اپنی جو انا ہے، اپنی ضد ہے، اس کے خول سے باہر نکلیں. ہر پاکستانی محب وطن ہے، کوئی پاکستانی جو ہے پاکستان کا دشمن نہیں ہے، اور کسی ایک پاکستانی نے بھی یہ ٹھیکہ نہیں لے رکھا اور نہ اس کا ٹھیکہ ہونا چاہیے کہ وہی ملک کو بچائے گا.
मुल्क को बचाना है तो पाकिस्तान के अवाम ने बचाना है। अवाम को फैसला करने दें, अवाम के रास्ते में रोड़े ना अटकाएं। वो कहते हैं ना, आवाज़ खल्क को नकारा खुदा समझो। तो बराए मेहरबानी लोगों की आवाज़ सुने, लोग क्या कहते हैं। जमहूरियत अवाम से होती है, अवाम के लिए होती है। और ये जमहूरियत, मसनूई जमहूरियत, जो लोगों की उंगलियां पकड़ कर लाया जाए, उनको इक़्तिदार में बिठाया जाए, मैनेज किया जाए, ऐसी जमहूरियत कभी भी मुल्क को आगे नहीं ले जा सकती और ना मुल्क के अंदर इस्तेकाम ला सकती है, ना माशी तरक्की ला सकती है। तो मेहरबानी करके मेरी ये गुजारिश है कि आप अपने कंडक्ट को रिव्यू करें और दोबारा उन गलतियों से एतराज़ करें जो आप बार बार करते आए हैं और अभी भी कर रहे हैं। चलें दोस्तों, अपना ख्याल रखिएगा। बहुत शुक्रिया। फिर इंशाल्लाह आपसे गुफ्तगू होगी। खुदा हाफिज़।